अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फातिमाता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ। करबलाए मौला हमारे दिलों की आस है और करबला की तरफ देखने से हमारे गम, हमारे दुख, हमारे रंज, हमारे ज़ख्म मुंदमिल हो जाते हैं, हमें करार आ जाता है, हमें सुकून आ जाता है। अगर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के घराने में करबला ना होती, यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हर जगह से हमें तसल्ली, तशफ़ी, रहमत, करामत, तवस्सुल अता फरमाने वाले हैं। लेकिन करबला को जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने इज़्ज़त और शरफ़ अता फरमाया, अगर करबला ना होती तो हमारे लिए रंज व गम व मुसीबत व मुश्किलात को बर्दाश्त करना इतना आसान ना होता। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के शहर में मौजूद, करबला मौला में मौजूद आप सबको खुशामदीद अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज का दिन 5 जमादियुल अव्वल का दिन है। आज के दिन बीबी सानिया ज़हरा बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की आमद का दिन है। आप सब की खिदमत आलिया में खुश और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह के अंदर बहुत ही ज़्यादा मुबारकबादी पेश करता हूँ। और आज के दिन की ईदी के तौर पर हम तलब करेंगे अल्लाह तबारक व तआला से मोमिनीन की मुश्किलात को हल फरमाए और हमारी सब मुश्किलात, बीमारियों, तकालीफ़, बे औलादी, नादारी, तंगदस्ती, फ़क्र, इम्तिहानों में परेशानियों का इज़ाला हुज्जत खुदा का ज़हूर है। ईदी के तौर पर खुदावंद मुताल हमें हुज्जत खुदा का ज़हूर अता फरमाए, आमीन। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 30 नवंबर 2022 ईस्वी है और हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1024 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। और आज का दिन चारशंबा बुध का दिन 4 आइमा तहरीन अलैहिमुस्सलाम का दिन था, जो कि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम और इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम, तरतीब थोड़ी आगे पीछे कर बैठा हूँ, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम, इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से मंसूब आज का दिन है। और आज के दिन हम इन 4 आइमा तहरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाजी में है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तरतीब वही तरतीब है जो अल्लाह तबारक व तआला ने करार दी है। मकाम, रुतबा, मंजिलत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की अपनी जगह पर साबित है और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम एक हैं, कुल्लुना वाहिद। और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह के अंदर यकीनन आप ये भी जानते हैं कि आज का दिन बहुत ही ज़्यादा इज़्ज़त और शरफ़ और वक़ार और बुजुर्गवारी का दिन है, इस मुनासबत से कि आज के दिन बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की आमद का दिन है। और आज के दिन में बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने को वो इज़्ज़त और वक़ार अता फरमाया है दुनिया में आकर कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम इस वक़ार को ज़माने में जितना भी बयान कर सके किया और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने इस वक़ार के ज़रिए से दीन को वक़ार अता फरमाया। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा जिस तरीके से अपने बाबा की ज़ीनत हैं, इसी तरीके से दीन की भी ज़ीनत है। बीबी सैयदा सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने बाप को ज़ीनत अता फरमाई दुनिया में आके। वाक़ियन ऐसी बेटियां जो बाप की इज़्ज़त का सबब बने, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नाम को उजागर करें और दीन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन खुदा को बका और दवाम अता फरमाने का सबब बने, बहुत ही इज़्ज़त और वक़ार वाली बेटियां हैं। इस्लाम ने वैसे ही औरत को, ख़ातून को बहुत बड़ा मकाम अता फरमाया है, इज़्ज़त अता फरमाई है और मज़हब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में ख़ातून को बहुत इज़्ज़त अता की गई है और बहुत ही
वक़ार अता किया गया है। इज़्ज़त और वक़ार अहले बैत अलैहिस्सलाम ने अता फरमाया है और ख़ानवादे इस्मत व तहारत में बेटियाँ, बीवियाँ, ख़वातीन ऐसी आईं जो कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के ख़ानवादे को इज़्ज़त और वक़ार अता करने का सबब बनी। अल्फाज अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह से अता होते हैं और उनकी निगहदाश्त अहले बैत अलैहिस्सलाम की वफ़ा के अंदर, विला के अंदर और उनके नाम की बका के अंदर दी जाए तो यकीनन नजात का सबब बन जाता है। बहरहाल अहले बैत अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस के लिए लब कुशाई करना कोई आसान अमर नहीं है, और जहाँ पर ऐसा हो कि जिनकी बेटियाँ भी बाप, ऐसा बाप जो कि कायनात का अमीर हो, कायनात के फ़ज़ाइल का मुरक्का मजमा यानी ऐसी जगह जहाँ पर फ़ज़ाइल सारे जमा होते नज़र आए, उन के बाबा का नाम ऐसा नाम हो जो कि कायनात की बुलंदी पर दलालत करता हो, वो ऐसे बाप की भी जीनत बन जाए तो यकीनन ऐसी बेटियां अहले बैत अलैहिस्सलाम के घराने के अंदर ही हो सकती हैं। और अहले बैत अलैहिस्सलाम यकीनन अपनी जीनत कहें तो बजा है और हक व जानिब है कि ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ऐसी बेटी हैं जो बाप की भी जीनत करार पाई, ऐसी बेटी जो बाप की जीनत करार पाई। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की तारीख़, दुनिया में आमद की तारीख़ जो करार दी गई, शाबान की इब्तदा के अंदर भी बयान किया गया, रमज़ान मुबारक के आखिर के अंदर भी बयान किया गया, और बयान सन के अंदर भी इख्तलाफ पाया जाता है। कुछ ने कहा कि 9 हिजरी को, 9 हिजरी का जो सन है वो यकीनन काबिल कबूल नहीं रहेगा, क्योंकि बितरतीब बीबी सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की 5 औलादें हुईं, और 5 औलादों में सबसे बड़े इमाम हसन अलैहिस्सलाम, फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, फिर बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, और फिर बीबी उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा हैं, और आखिर में जनाब मोहसिन अलैहिस्सलाम हैं। अगर बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की आमद 9 ज़िलहज को हो तो बाद में 2 साल बचते हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत और बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत में 2 फर्जंद। गो के अहले बैत अलैहिस्सलाम मुद्दत के मोहताज नहीं है, दुनिया में आने के लिए मुद्दतें बनी ही इनके सबब से हैं। दहर हो, सन हो, साल हो, सदियां हो, इनके सबब से बका और दवाम पा गई है, और इन्हीं के सबब से वजूद में आई है, और इन्हीं के सबब से दुनिया हरकत करती है। लेकिन फिर भी ज़ाहिरी असबाब के तहत जो दुनिया में आने की मुद्दत है वो 1 साल के दरमियान करार दी जाती है। तो उस एतबार से बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की आमद 9 ज़िलहज को 9 हिजरी को करीने क़यास शुमार नहीं की जा सकती। जो बयान की गई बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की आमद की तारीख़ें सन वो 6 हिजरी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आमद के 2 साल बाद बयान की गई है, और बीबी ज़ैनब 6 या 7 बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की आमद जब हुई है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में मौजूद थे, और बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को ये शरफ़ हासिल है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, बीबी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन सैयदुश्शुहदा अलैहिस्सलाम की तरबियत में रहीं, और मासूमा सलामुल्लाह अलैहा ने इन 5 मासूमों की गोदी में तरबियत पाई है। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा यकीनन अहले बैत अलैहिस्सलाम के घराने की उन बावकार ख़वातीन में से एक खातून है जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने ख़ास रुतबा और मकाम अता फरमाया है, जिनके बारे में वारिद हुआ कि ऐसी मुबारक बेटी इस्लाम में दोबारा खल्क ना हुई, ऐसी बेटी इस मुबारका बेटी इस्लाम में दुनिया में नहीं आई है। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के इसम को जिस तरीके से अर्ज़ हुआ कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही मुअय्यन फरमाया, और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब नाम के लिए कहा गया तो कहा कि पहले मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा गया, मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया रसूल खुदा पर सिबकत नहीं कर सकता, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सिबकत नहीं कर सकता। और जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मौला अली अलैहिस्सलाम नाम रखाने के लिए, नाम गुजारी के लिए आए, तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह तबारक व तआला पर सिबकत नहीं कर सकता, सबकत नहीं कर सकता। तो लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मलक नाजिल हुआ, फरिश्ता नाजिल हुआ, और नाम लेकर आया कि इनका नाम ज़ैनब रख दिया जाए, इनका नाम
زینب رکھ دیا جائے۔ زینب، زینب کے لیے کافی ساری تعویلات آئیں کہ زینب ایسے درخت کا نام ہے جو اچھی ظاہر اور خوبصورت پیاری خوشبو والا ہو، یا زینب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس طریقے سے رکھا، باپ کی زینت کے طور پر بھی یہ نام ابھر کر آیا، اور اس نام نے اہل بیت علیہ السلام کو یقیناً زینت عطا فرمائی ہے۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے بارے میں جو آیا 5 ہجری، 6 ہجری، 9 ہجری، اور اسی طریقے سے مختلف سن بیان ہوئے، عاشرہ اور ہادیہ عشرہ، یعنی 10واں سال اور 11واں سال یہ بھی بیان کیا گیا ہے، لیکن یہ زیادہ قرین قیاس نہیں ہوتے، کیونکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو نام دیا، تو نام جب دیا تو یقیناً رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری زندگی کے اندر تھیں، اور بعد میں 2 اولادیں جو بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کی آئیں، تو کم از کم اتنے سال ہونے چاہیے کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے بعد 2 اولادیں دنیا میں آ سکیں۔ بی بی کی شادی جو ہوئی، بی بی کی ازدواج جو ہوئی، عبداللہ بن جعفر بن ابی طالب علیہ السلام سے ہوئی، اور یہ ایسی شادی تھی جو سادات کے خانوادے میں ہی قرار پائی، اور بحر الجود کا لقب بھی پایا ہے جناب عبداللہ نے، اور اسی طریقے سے لم یکن فی الاسلام اسخا من ہو، اور ان سے جیسا کوئی شخص سخی دنیا میں نہیں تھا، جناب عبداللہ جیسا کوئی سخی نہیں تھا، اور وہ اسی طریقے سے جو بھی کوئی سیاحت تھا، سفیدہ تھا، اسے اس کو عطا فرماتے تھے، اور اسی طریقے سے وہ ہر کسی کو عطا فرمایا کرتے تھے، کوئی کالا آ گیا، سفید آ گیا، ہر کسی کو عطا فرمایا کرتے تھے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ ان اللہ عودنی عودتن و عودت الناس عادتن فاخاف ان قطعتها قطعت عنی، اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک عادت عطا فرمائی ہے، اگر جسے میں لوگوں کی طرف لوٹا دیتا ہوں، اور میں ڈرتا ہوں کہ اگر میں اسے روک دوں، قطع کر دوں، تو اللہ تعالیٰ کہیں مجھ سے قطع نہ کر دے، لہذا وہ مال کو بے دریغ فقیروں غریبوں پر خرچ کیا کرتے تھے۔ اور اسی طریقے سے بی بی زینب سلام اللہ علیہ کو چند اولادیں ملی، جن کے اندر سے جن میں اون، محمد، اور یہ دونوں شہادت پائی انہوں نے جناب امام حسین علیہ السلام کی مدد کرنے میں، اور اسی طریقے سے عباس، علی زینبی اور سیدہ ام کلثوم، جن کو امام حسین علیہ السلام نے اپنے بیٹے قاسم کے ساتھ شادی کی تھی، ابن ام القاسم بن محمد بن جعفر، جن کے ساتھ شادی کی تھی۔ اچھا، بہرحال ان کا زہد دنیا بی بی زینب سلام اللہ علیہ کا بہت زیادہ تھا، اور بی بی زینب سلام اللہ علیہ بہت زیادہ عبادت گزار تھیں، اور بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی نسبت اپنی جدہ سے بھی ہے۔ اچھا، پہلے القاب پہ آ جاتے ہیں۔ القاب بی بی زینب سلام اللہ علیہ۔ اچھا، لقب ہوتا کیا ہے؟ لقب وہ ہوتا ہے جو کسی کی مدح پر دلالت کرے یا کسی کی ذم پر دلالت کرے۔ مدح کیا ہوتی ہے؟ تعریف، توصیف، اچھائی، خوبی، بھلائی، اس پر دلالت کرے، اسے لقب کہا جاتا ہے۔ اور لقب کبھی کبھار کسی کے عیب بیان کرنے کے لیے بھی ہوتا ہے، کسی نے کچھ ایسا کام کیا جو کہ اچھا نہیں تھا تو وہ اس کے لیے لقب بن جاتا ہے، اسے مدح اور ذم کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو بی بی زینب سلام اللہ علیہ مجمع کمال و فضائلات تھیں، فضائل تھیں، اسی وجہ سے بی بی کے لیے اچھے اچھے لقب بھی ہوئے، جو کہ شاعر نے بھی کہے، الا ان ثوبا خیط من نسج 29 حرفا من معالیہ قاصر، اللہ اکبر۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے لیے کہا کہ ایک ایسا کپڑا ہے جو 9 دھاگوں سے سیا گیا ہے اور 20 حرفوں سے سیا گیا ہے، اور اس کی بلندیاں بیان کرنے کے سے تمام لوگ قاصر ہیں۔ لیکن کافی سارے القاب ایسے ہیں جو بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے لیے بیان ہوئے ہیں، پھر ان کو ہم ذکر کرتے ہیں۔ الصدیقۃ الصغریٰ، بی بی
فاطمہ سلام اللہ علیہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کا لقب ہے صدیقۃ الکبریٰ، یعنی جو بولیں گی سچ بولیں گی، جہاں بولیں گی سچ بولیں گی، جس جگہ بولیں گی سچ بولیں گی، اتنی سچی ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب دلیل کی ضرورت پڑی نصارہ نجران کے سامنے سچائی کی، گواہوں کی، حق گوئی کے بیان کرنے کی، بی بی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ جیسا کوئی سچا، امام حسن اور امام حسین علیہ السلام جیسا کوئی سچا، مولا علی علیہ السلام جیسا کوئی سچا نہیں ملا۔ سب قبول کرتے ہیں، جو بھی ان کے مقابلے میں آیا اسے پتہ چل گیا کہ ہم جھوٹے ہیں اور یہ سچے ہیں۔ لہذا صدیقۃ الصغریٰ لقب ہے بی بی ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہ کا، کیونکہ وہ امام امیر المومنین علیہ السلام کی بیٹی ہیں۔ صدیقہ کبریٰ بی بی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کا لقب ہے۔ اور العقیلۃ الکبریٰ، عقیلۃ الکبریٰ بہت بڑی عقل والی، عقیلۃ الکبریٰ ایسی عقل والی جنہیں امام سجاد علیہ السلام فرماتے انت عالمۃ غیر معلمہ فاہمۃ غیر فاہمہ۔ اے بی بی آپ کیا پوچھتی ہیں مجھ سے؟ آپ سے میں پوچھتا ہوں آپ سے، میں آپ سے مشورے کرتا ہوں۔ آپ عالمہ غیر معلمہ ہیں، ایسی سمجھدار ہیں جسے کسی اور نے نہیں سمجھایا، اللہ کی طرف سے آپ کو عطا ہے۔ ولیۃ اللہ العظمیٰ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ ولیہ ہیں جو بہت ہی زیادہ عظیم ہے۔ ولی کی مؤنث ولیہ ہوتی ہے۔ الراضیۃ بالقدر والقضاء، اللہ تعالیٰ کی قدر اور قضاء کے اوپر راضی رہنے والی، یعنی بی بی زینب سلام اللہ علیہ سے جب پوچھا یزید علیہ اللعن والعذاب نے یا وہ ابن زیاد نے کہ اللہ نے مار دیا، اللہ کو کیسا پایا، تو بی بی فرماتی ہیں ہم نے اللہ تعالیٰ کو بہت ہی اچھا عطا کرنے والا پایا، اللہ کی ہر اچھائی عطا میں بھلائی دیکھی ہم نے، وہ بہت ہی بھلائیاں عطا کرنے والا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو عطا کیا وہ بہت ہی اچھا تھا، جو اچھا تھا اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے۔ امینۃ اللہ، امین امانت والے کو کہتے ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لقب ہے امین، اور رسول کی بیٹی ہیں امینۃ اللہ، اللہ کی امانت دار۔ اسی طریقے سے محبوبۃ المصطفیٰ، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی، محبت شدہ بیٹی، بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ، بی بی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی بیٹی ہیں، اور پہلی بیٹی تھی سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کی اولاد سے، لہٰذا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بی بی سیدہ ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہ کو بہت بوسے دیا کرتے تھے، بہت پیار کیا کرتے تھے، اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بی بی سیدہ ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہ کو اپنی انگشت مبارک سے بھی غذا دیا کرتے تھے۔ پھر قرۃ عین المرتضیٰ، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، بی بی سیدہ ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہ کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی۔ قرۃ عین المرتضیٰ، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی، جب بھی بی بی کو دیکھتے امیر المومنین علیہ السلام کو سکون آ جاتا۔ کیوں؟ امام حسین علیہ السلام کے نام کو، مقام کو، ان کے کام کو مشہور کرنے والی بیٹی میرے آنکھوں کے سامنے ہے۔ پھر نائبۃ الزہرا، یقیناً ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہ ہونے کے اعتبار سے نائبۃ الزہرا ہے۔ نائب مذکر ہوتا ہے، کسی کا نائب ہونا، نیابت میں ہونا، اور کہا نائبہ مؤنث ہے اس کا۔ نائبۃ الزہرا، سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کی نائبہ ہیں بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ۔ شقیقۃ الحسن المجتبیٰ، امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کی بہن ہے، امام حسن علیہ السلام کی بہن ہے۔ شریکۃ الحسین سید الشہداء سلام اللہ علیہ، اور امام حسین سید الشہداء علیہ السلام کی شریکہ ہیں کار امامت میں، کار تبلیغ میں، کار پیغام رسانی میں، کار بقا میں، کار حفاظت اولاد و انصار و مہاجرین و اولاد رسول و بنات رسول و ازواج امام حسین علیہ السلام، ان سب کے لیے شریکۃ الحسین ہے۔ العالمۃ غیر المعلمہ، ایسی عالمہ جنہیں کسی اور نے تعلیم نہیں دی ہے۔ امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا انت عالمۃ غیر معلمہ، آپ ایسی عالمہ ہیں جن کو کسی نے تعلیم نہیں دی ہے۔ الفاہمۃ غیر المفاہمہ، یہ بھی امام سجاد علیہ السلام کی زبان مبارک سے بھی یہ لفظ ادا ہوئے، آپ ایسی سمجھدار ہیں جسے کسی نے سمجھایا نہیں ہے۔ الزاہدہ،
زہد کیا ہوتا ہے؟ زہد کسی چیز سے دل لگا لینا، ایسا دل لگا لینا کہ اپنی دین دنیا، زہد یہ نہیں بلکہ زہد کی مخالف چیز کیا ہوگی؟ ایسا دل لگا لینا کسی چیز سے کہ کسی اور چیز کی پرواہ ہی نہ رہے۔ زہد اپوزٹ ہے، مخالف ہے، متضاد ہے۔ کس طریقے سے کہ زہد یہ ہے کہ کسی چیز پاس ہونا چیز کا، یہ نہیں ہے کہ انسان غیر زاہد ہے، زاہد نہیں ہے، نہیں، چیز پاس ہے، چیز آپ کے اختیار میں ہے لیکن آپ چیز کے اختیار میں نہیں ہے، اسے زہد کہتے ہیں۔ آپ کیسے کسی چیز کے اختیار میں نہیں ہے؟ مثلا ایک چیز کے لیے آپ لڑنے مرنے مارنے کو تیار ہو جاتے، ایسا نہ ہو، یہ ہوتا ہے زہد۔ آپ کے اختیار میں ہے، چیز کو اللہ کی امانت سمجھ کے آپ استعمال کرتے ہیں، اگر ٹوٹ گئی، خراب ہو گئی، کسی نے توڑ دی، کہیں گم گئی، تو آپ اس کے لیے ایسے بے تاب نہیں ہوں گے کہ آپ دین دنیا بھول کے رہ جائیں، نہیں، اللہ نے دی تھی، اگر واپس مل گئی الحمدللہ، اگر واپس نہیں ملی الحمدللہ، کیوں؟ اللہ کی تھی، اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ لہذا یہ ہوتا ہے زہد۔ زہد یہ کہ آپ چیز کے اختیار میں نہ ہو بلکہ چیزیں آپ کے اختیار کے اندر ہو، اسی لیے کہا گیا زہد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی عطا ہے۔ پھر زاہدہ بی بی کا لقب تھا، زاہدہ بی بی، زاہدہ ہیں الفاضلہ، فضیلتوں والی ہیں، ایسی فضیلت کسی اور کے اندر نہیں ہے۔ بی بی سیدہ ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہا فضیلتوں والی ہیں، ایسی فضیلتوں والی ہیں کہ آپ کی فضیلتوں کا اعتراف میرے مولا سجاد علیہ السلام کرتے نظر آتے ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بی بی ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہ کی فضیلتوں کا اظہار کرتے ہیں۔ امام امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام آپ کی فضیلتوں کے معترف ہیں۔ بی بی سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا آپ کی فضیلتوں کا اقرار کرنے والی میں ہے، اسی وجہ سے بی بی فاضلہ ہیں، عاقلہ ہیں، عقل والی ہیں۔ بی بی سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کی بیٹی عقل والی ہے، الکاملہ، کمال والی ہیں، کمال والی ہیں بی بی۔ یقین ایسا کمال کسی اور کے پاس نہیں ہے جو اماموں کے کام کے اندر مددگار ہو جائے۔ اللہ اکبر، رسالت کے کام میں مددگار ہونا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا طر امتیاز تھا، لیکن بی بی سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کی بیٹی بھی ایسی ہے جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تیسرے جانشین امام حسین علیہ السلام کی مددگار ہیں کار امامت کے اندر۔ باپ کار رسالت کے اندر مددگار، بیٹی کار امامت میں مددگار، ایسی ہی بیٹیاں زینب ہونے کا حق رکھتی ہیں۔ پھر عاملہ، عمل کرنے والی ہیں، جو بھی عمل کرتی ہیں، رسالت و امامت کی تبلیغ کردہ، تعلیم کردہ عمل کو انجام لاتی ہیں، ایسی عمل کرنے والی ہیں کہ واقعاً عاملہ ہیں، عمل کرنے والی ہیں، اور اس عابدہ، عبادت گزار ہیں، محدثہ، حدیث کہنے والی ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی آپ نے کافی ساری احادیث بیان فرمائی ہیں۔ بی بی سے حدیثوں کے موضوع پر کل ہم عرض کر رہے تھے آپ کے حضور کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کافی ساری حدیثوں کو بیان فرمایا ہے۔ اگر مجھے ابھی مل جاتی ہیں تو میں آپ کے حضور بیان کر دیتا ہوں۔ سیدہ زینب سلام اللہ علیہ اپنے بابا کی حدیثیں بیان کرتی تھیں، اور بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی آمد جو ہوئی تو بی بی زینب سلام اللہ علیہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خصائص اور ان کی تربیت کو بیان کرنے والی ہے۔ اچھا، بہرحال میرے سامنے نہیں آ سکی جو چیز میں بیان کرنا چاہ رہا تھا۔ بہرحال بی بی زینب سلام اللہ علیہ کا لقب المخبرہ، خبر دینے والی ہیں۔ کون کون سی خبریں دی بی بی نے تمام بیویوں کو کافی ساری خبریں دی ہیں، ایسی خبریں جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، بی بی سیدہ سے اور امام امیر المومنین علیہ السلام سے آپ تک پہنچی تھی، سب کو بتایا، آپ نے لوگوں تک پہنچایا۔ خبر دینے والی تھی وہ خبریں جو کربلا کی تھیں، مدینے کی تھیں، مکہ کی تھیں، اور گھر کی تھیں، اور جو آپ کے ساتھ زندان میں پیش آیا، جو راستے میں پیش آیا، آپ نے وہ تمام خبریں لوگوں تک پہنچائیں۔ دین کی، دنیا کی، مصیبت کی آپ نے خبریں پہنچائی ہیں، قرآن اور حدیث کی خبریں آپ نے پہنچائی، اس لیے لوگوں تک آپ دین کا احکام پہنچاتی تھی۔ مولا علی علیہ السلام سے تربیت حاصل کر کے خواتین کو بھی آپ سکھایا کرتی تھی، نماز روزہ احکام آپ سکھایا کرتی، اس لیے مخبرہ ہیں۔ الموفقہ، سچی ہیں آپ۔ سکہ کون ہوتا ہے؟ جس نے کبھی جھوٹ نہ بولا ہو، ایسا سچا جس کی زبان سے کبھی جھوٹ نہ ہو، اسے موثق کہتے ہیں۔ راوی موثق ہے یا کاذب ہے، جب کہی جاتی ہے یہ بات تو وہاں پر اس بات کو زیادہ بیان کیا جاتا ہے، لیکن
आइमा ताहरीन अलैहिस्सलाम के मौजू पर इस लफ्ज़ को हम ज़ाहिरी तौर पर नहीं कहते, लेकिन अहले बैत अलैहिस्सलाम सिका होते, कभी भी झूठ नहीं बोलते, ऐसे सच्चे जो कभी भी झूठ नहीं बोलते। अल मज़लूमा, आपके ऊपर जुल्म किए गए, यकीनन बहुत ज़्यादा जुल्म किए गए, ऐसे जुल्म जो पहाड़ों और ज़मीन के ऊपर बर्दाश्त के लायक ना थे। अपनी माँ के बाद सबसे ज़्यादा जुल्म बर्दाश्त करने वाली बीबी सानी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा वाक़ हुई। अल वहीदा, तन्हाई, तन्हाई बीबी ने देखी, सब अजीज अकरबा शहीद हो गए, आप तन्हा रह गई। वहीदा, ऐसी वहीद जो अपनी बहनों में भी अकेली मकाम वाली हैं, भाइयों और बहन भाइयों में भी, ख़ानदान के अंदर भी, रस्ते में भी, घर में भी, हर जगह तन्हा है। तन्हाई आपकी एक आपकी जलालत कदर के सबब से, ख़ास मकाम की सबब से तन्हा है, एक अपने अजीज़ व अयाल की शहादत के सबब से भी आप वहीदा है। और आप अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वहीदा इस मुनासबत से भी हैं कि आपकी इबादत बीबी सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के बाद सबसे अफजल और आला करार पाई है। और फिर उसके बाद फसीहा, फसाहत व बलागत, आपके खुतबे तो मशहूर हैं। बीबी का खुतबा शकशकिया आपने सुना है, बहुत ज़्यादा सुना है। खुतबा शकशकिया बीबी ने बयान फरमाया है, और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकाम के बाद बीबी ने जो खुतबे बयान फरमाए हैं उनकी कोई इंतहा ही नहीं है। अब इन खुतबों के अंदर अगर हम जाएं तो काफ़ी वक्त चाहिए होगा, लेकिन फिर भी बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के खुतबात आप सब की निगाह के अंदर मौजूद होंगे। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के खुतबात आपने कूफे में भी दिए, शाम के अंदर भी खुतबे दिए, आपने वो खुतबे दिए जो बीबियों की हौसले का सबब बने। बहरहाल बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का एक और लक़ब है अल बलीगा, फसी व बलीग। ऐसा कलाम किया कि जिसने सुना कहा कि क्या अली आ गए हैं, अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम आ गए हैं। ऐसी बलीग और फसीह बात की कि लोग हैरान हो गए, वाह अल्लाह अकबर। बीबी ने ऐसा बलीग कलाम पहुँचाया कि लोग हैरान हो गए। अश्शजा, शुजा थी आप, भाई की शहादत के बाद वैसे भी घर का कोई अजीज़ चला जाए दुनिया से, ख़वातीन घबरा जाती हैं, छोटी सी मुसीबत है घबरा जाती हैं। 18 बनी हाशिम शहीद होते देखे हो, भाई को शहीद होता देखा हो, बच्चों को शहीद होता देखा हो, वो खातून अपने बच्चों की हिफाजत कर रही हैं, घबराने से बना कर रही हैं, बच्चों को हौसला दे रही हैं, बाजार के अंदर दरबार के अंदर बढ़ बढ़ के हौसला दे रही हैं, अपने भतीजे को हौसला दे रही हैं, बीबियों को ढारस दे रही हैं। वो शुजा नहीं तो और क्या है, ऐसी शुजा जो अपने भाई का पैगाम लोगों तक पहुंचा रही है। लोग बागी कहते हैं, कहती हैं बागी नहीं थे मेरे भैया नमाजी थे। काबतुर रज़ाया, मुसीबतों की काबा, वाक़ईन ऐसा बुलंद मकाम है बीबी का कि काबतुर रज़ाया है। मुसीबतें आपने इतनी झेली हैं कि हर शख्स आपकी बुजुर्गवारी का कायल है। अकीला तो हैदर, मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का लक़ब हैदर, और अकीला, हैदर की अकीला बेटी हैं आप। और अकीला तो कुरैश, सुबहान अल्लाह, अकीला तो कुरैश की अकील तरीन खातून हैं आप। अकीला बनी हाशिम, बनी हाशिम में भी आप साहिब अक्ल व खिरद हैं। फिर अकीला खदरुर रिसाला, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ानदान की अकीला तरीन खातून है। रज़िया तो सदियल विलाया, आपने विलायत के दूध पिस्तानों से दूध पिया है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की बेटी वो बेटी हैं जिन्होंने इस्लाम का नाम रोशन ऐसा किया कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले रसूल ने आपको खसूसी अल्फाज में याद किया। बहरहाल प्रोग्राम का आखिरी वक्त होता जा रहा है, और आखिरी वक्त में हम हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के चाहने वालों के लिए भी दुआएं करते हैं, और वो मोमिनीन जिनके पैगाम हम पढ़ सके वो भी पढ़ेंगे। बहरहाल आज के दिन जो मोमिनीन देखते रहे उनके लिए भी दुआएं। 18 कमेंट्स थे, लेकिन जो शो हो रहे हैं मेरे पास, रांझन मल्लाह साहब के ही मैसेज शो हो रही हैं। मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाए, सदा आबाद रहें। आए वक्त के इमाम को याद करें, उनके ज़हूर की दुआ करें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज। Say
حسين